सामीन कराम, आप एक ऐसी अजीबो गरीब कहानी सुनेंगे जो है तो एक पागल खाने की, मगर आप इसको सुनकर समझेंगे कि शायद आप खुद पागल हैं। इस कहानी को तहरीर किया है काशी चौहान ने। ये कहानी सुनाने का मकसद ये है कि हम रोज़मर्रा की सुनाई गई कहानियों से ज़रा हटकर एक अजीब कहानी सुने, और हो सकता है कि कोई इस कहानी को सुनकर इसके अंदर छुपी हुई हकीकत को समझ सके। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माई वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। वार्ड नंबर 5 की खिड़कियां पुरानी थीं, लोहे की सलाखों से भरी हुई, जैसे किसी कैद खाने का हिस्सा हो। मगर यहाँ कैदी मुजरिम नहीं थे, बस अपने अपने दिमागों के अंदर कैद वो लोग थे जिन्हें दुनिया ने पागल कहकर मुस्तरद कर दिया था। किसी के लफ्ज बेकाबू थे, किसी की आंखों में नींद कैद थी, कोई दीवारों से बातें करता था और कोई अपने माजी से माफी मांगता रहता था। उन सब के बीच एक पलंग पर जोहरा बैठी थी, सफेद चादर ओढ़े, बाल बिखरे हुए और आंखें किसी अनदेखी दुनिया को घूरती हुई। नर्सें उसे मरीज नंबर 27 कहती थी, मगर असल में वो अपने आप को अब भी जोहरा सैयदा समझती थी। उर्दू अदब में एमए करने वाली फैज और मिंटो की कारी, जिसने एक जमाने में मोहब्बत को हरूफों में बांधने की कोशिश की थी। उसका जुर्म सिर्फ इतना था कि उसने एक शादीशुदा उस्ताद से मोहब्बत कर ली थी, जिसने वादे किए, शायरी सुनाई और फिर जिंदगी के किसी मोड़ पर अपनी बीवी के कदमों में वापस जा बैठा। जोहरा का जहन उस दिन से आगे बढ़ ही ना सका। उसकी सारी गुफ्तगू उसी पुरानी मोहब्बत के इर्द गिर्द घूमती थी। वार्ड में एक और मरीज सलीम, जो दिन भर तस्वीरें बनाता, दीवार पर कोयले से चेहरे बनाता, जिनकी आंखें जोहरा जैसी होती, मगर जब कोई पूछता तो कहता ये मेरी माँ है। कोई माँ इतनी जवान, इतनी हसीन, इतनी शिकस्ता आंखों वाली कैसे हो सकती है? मगर सलीम का जवाब हमेशा एक जैसा होता, तुम्हें नहीं मालूम, मेरी माँ वक्त से पहले बूढ़ी हो गई थी। सलीम को किसी ने बताया नहीं कि वार्ड नंबर 5 में वक्त रुक जाता है। यहाँ ना दिन होता है ना रात, यहाँ सिर्फ माजी होता है, जो लोगों के जहन में कुंडली मारे बैठा रहता है। नर्स रशीदा, जो रोज सुबह आकर सबकी नब्ज देखती, दवा देती और कभी कभार हंसती भी थी, वही जोहरा को कहती, बीबी जी चाय पी लें, दिमाग को सुकून मिलेगा। और जोहरा हर बार जवाब देती, चाय सिर्फ वो शख्स बना सकता है जिससे दिल की गर्मी पैदा हो। तुम्हें क्या मालूम इश्क क्या होता है? रशीदा चुप हो जाती। उसे भी कहीं ना कहीं अंदर एक ऐसी कहानी दबोच कर बैठी थी जिसे जबान नहीं दी जा सकती थी। एक दिन वार्ड में एक नया मरीज आया, नाम था प्रोफेसर सईद। खुद को सकरात का शागिर्द कहता, हर किसी से मुनाजरा करता, फलसफा झाड़ता और आखिर में जोहरा के पलंग के पास आकर बैठ जाता। बोलता, तुम भी तो काफिया की गलती से यहाँ हो। तुम्हें दीवाना नहीं कहना चाहिए, तुम महज निढाल हो गई हो। समाज के वजन से और समाज को निढाल औरतें बर्दाश्त नहीं होती। जोहरा उसकी तरफ देखती और कहती, तुम्हें भी मोहब्बत ने बर्बाद किया। वो हंसता, नहीं, मुझे अकल ने मारा। वार्ड नंबर 5 अस्पताल का वो कोना है जहां जिस्म की बीमारी नहीं, रूह की बेजारी को कैद किया जाता है। यहाँ हर पलंग एक दास्तान है और हर चेहरा एक अधूरे खत की मानिंद, जिसे कभी मुकम्मल पढ़ा ही नहीं गया। और जोहरा, वो अब भी अपनी कॉपी के सफ़े पर लिखती है, मोहब्बत पागल नहीं करती, ये दुनिया है जो मोहब्बत करने वालों को पागल कहती है। सुबह के 7:30 बजे वार्ड नंबर 5 की खिड़कियां धुंध से अटी हुई थीं। अंदर एक बेजार सा सन्नाटा रेंग रहा था, जैसे हर दीवार पर कोई अनदेखी खामोशी रुकी बैठी हो। सिर्फ पंखे की सर आवाज थी, या फिर किसी वक्त जोहरा की धीमी बुड़बुड़ाहट, जिसे वो खुद अपनी नज़म कहती थी। तुमने कहा था चांदनी रातों में हम एक दूसरे को ख्वाब सुनाया करेंगे, मगर अब रात आती है तो मुझे नींद से डर लगता है। प्रोफेसर सईद पास बैठा गठरी बनकर अपने ख्यालात में उलझा हुआ था। वो अब भी सुबह उठते ही अखबार मांगता, जो वार्ड में आता ही न था। फिर वो अपनी हथेली पर फर्जी खबरों की सुर्खियां लिखने लगता। इंसानी अकल ने मोहब्बत को शिकस्त दे दी, या फलसफा हार गया, जज्बात जीत गए। जोहरा उसे गौर से देखती, जैसे वो उसमें अपना अक्स तलाश कर रही हो, और फिर कहती, तुम्हारा कल्म अब भी चलता है प्रोफेसर, मगर सफा गायब है। वो हंसता, हंसी ऐसी जिसमें आंसुओं की परछाइयां होती, और बोलता,
صفا تو یہ دیواریں ہیں زہرا بی بی، ہم سب اپنی تحریریں انہی پر لکھ رہے ہیں۔ اس دن ایک نیا واقعہ ہوا۔ سلیم نے دیوار پر زہرا کا چہرہ بنایا، وہی کھوئی کھوئی سی آنکھیں، لمبے بکھرے بال اور لب جو کچھ کہنے کو مچلتے تھے۔ جب نرس رشیدہ نے دیکھا تو ڈانٹا، کیا مصیبت ہے سلیم، ہر بار یہی چہرہ، اور کسی کو یاد نہیں آتا تجھے؟ سلیم نے ایک پل خاموش رہ کر کہا، زہرا کی آنکھوں میں میری ماں رو رہی ہے۔ جب وہ چپ ہو جاتی تھی تو ایسے ہی لگتا تھا جیسے کوئی آخری بات کہنے سے ڈر رہی ہو۔ وارڈ میں اس دن ناشتہ دیر سے آیا۔ رشیدہ کچن والوں سے لڑ جھگڑ کر ٹرے اٹھا کر لے آئی۔ دودھ کی بوتلیں اور سوکھی ڈبل روٹی۔ زہرا نے دودھ کو ناک بھوں چڑھا کر دیکھا، یہ دودھ نہیں، سزا ہے، محبت کرنے کی سزا۔ اور پھر وہ دودھ کو قالین پر گرا کر ہنسنے لگی، ایک طویل ہنسی جو بہت دیر تک وارڈ کے فرش پر رینگتی رہی۔ سلیم نے اپنا گلاس بھی زمین پر پھینک دیا اور کہا، سزا کا ذائقہ شیریں ہوتا ہے۔ پروفیسر سعید نے اس منظر کو غور سے دیکھا اور بڑبڑایا، یہ پاگل نہیں، یہ تو انقلاب کی ادجلی کتابیں ہیں۔ شام کو ڈاکٹر شمیم آیا، جو ہمیشہ سفید کوٹ پہنے رہتا تھا اور آنکھوں پر گول چشمہ، جیسے خود کو سائنس کے پردے میں چھپانے کی کوشش کر رہا ہو۔ وہ زہرا کے پاس آ کر بیٹھا اور اس کی فائل کھول کر کہنے لگا، ابھی بھی خواب آتے ہیں؟ وہی استاد؟ زہرا نے کہا، وہ خواب نہیں، حقیقت تھے۔ خواب وہ تھے جن پر آپ نے ڈاکٹری لگا دی، جنہیں آپ نے زہر دے کر خاموش کرنا چاہا۔ ڈاکٹر شمیم نے سر جھکا لیا، جیسے یہ جملہ صرف ذہنی مریض کا نہ ہو بلکہ انسانیت کے کسی آئینے کی چوٹ ہو۔ وہ فائل بند کر کے اٹھا اور جاتے جاتے کہہ گیا، تمہیں ایک دن دنیا کی سمجھ آ جائے گی زہرا بی بی۔ زہرا نے مسکرا کر جواب دیا، اور اس دنیا کو میری سمجھ نہیں آئے گی۔ دن ڈھل رہا تھا، وارڈ نمبر 5 کی کھڑکیوں سے سورج کی زرد روشنی اندر آ رہی تھی۔ ہر مریض اپنی اپنی خالی آنکھوں میں ایک الگ سورج لیے بیٹھا تھا۔ یہاں نہ کوئی پاگل تھا نہ دیوانہ، سب کے سب صرف وہ لوگ تھے جنہیں دنیا نے اپنے سانچے میں فٹ نہ ہونے کی سزا دی تھی۔ اور زہرا، وہ اب بھی اپنے کمرے کے کونے میں بیٹھ کر سفید دیوار پر ایک فرضی خط لکھ رہی تھی جس کا آغاز تھا، محترم استاد محترم، آپ کو میرا جنون مبارک ہو۔ زہرا، زہرا سیدہ، صدائے نام جیسے کسی اور دنیا سے آ رہی ہو۔ کالج کی پرانی لائبریری، دھندلے شیشوں والی کھڑکیوں سے چھن چھن کر آتی دھوپ، اور میز کے اس پار جھکا ہوا ایک چہرہ پروفیسر سجاد کا، اینک کے پیچھے آنکھیں گہری اور نرم، آواز میں وہ ٹھہراؤ جو علم سے زیادہ ہمدردی سے آتا ہے۔ وہ زہرا کو اس کی تحقیق کے نوٹس واپس کر رہا تھا، مگر اس کے لبوں پر جو مسکراہٹ تھی وہ کسی نوٹس سے زیادہ کچھ تھی۔ بہت عمدہ کام کیا ہے تم نے، تمہارے لفظوں میں کوئی خاص کشش ہے۔ زہرا، جو عام طور پر لڑکوں کے درمیان خود کو ایک دماغ سمجھتی تھی، اس لمحے پہلی بار خود کو ایک لڑکی محسوس کرنے لگی، جیسے کوئی اس کے لفظوں سے زیادہ اس کی آنکھوں کو پڑھ رہا ہو، جیسے لفظ محض بہانہ تھے اور وہ جذبہ جو پنپ رہا تھا وہی اصل بات تھی۔ اس دن کے بعد پروفیسر سجاد کی تعریفیں بڑھتی گئیں، لائبریری کی ملاقاتیں طویل ہونے لگیں، اور زہرا کے نوٹس میں اب اشعار بھی آ گئے تھے۔ کبھی کبھی دل کرتا ہے زہرا، تمہارے یہ جملے کتابوں میں چھپوا دوں، اور اگر میں چھپ گئی تو تب بھی میں تمہیں زندگی بھر پڑھتا رہوں گا۔ پہلی بار کسی نے اس کے لفظوں سے اس کا دل نکال کر دیکھنے کی جسارت کی تھی۔ وہ جو ہمیشہ اپنے ذہن پر نازاں تھی، اب اپنے جذبات کے سامنے بے بس ہونے لگی تھی۔ اور پھر ایک دن جب بارش ہو رہی تھی اور کالج کی چھت سے ٹپکتی بوندیں ہر میز پر اپنی زبان میں گفتگو کر رہی تھیں، پروفیسر سجاد نے اپنا راز کھولا، میں شادی شدہ ہوں، 2 بچے ہیں۔ یہ جملہ جیسے کسی نے اس کے سر میں ہتھوڑا مار دیا ہو۔ پھر یہ سب کیا تھا؟ یہ نظریں، یہ لمس، یہ تحسین؟ زہرا، محبت جرم نہیں، وقت کا انتخاب غلط ہو سکتا ہے۔ وہ رو دی، بے آواز، خاموش، اندر ہی اندر۔ مگر سماج تو صرف آوازوں کو سنتا ہے، خاموشی کو نہیں۔ پھر وہ دن آیا جب زہرا نے کالج آنا بند کر دیا۔ نہ پروفیسر سجاد کی خط بھیجی معافی کچھ کر سکی، نہ دوستوں کے سمجھانے۔ ماں باپ نے ماہر نفسیات کے پاس لے جانا شروع کیا۔ یہ عشق نہیں، نفسیاتی الجھن ہے۔ ڈاکٹر نے نیند کی دوائیں لکھ دیں، مگر زہرا نے صرف ایک جملہ کہا، کاش وہ مجھے جھوٹا خواب نہ دکھاتا، میں جاگتی رہتی، پاگل نہ ہوتی۔ پھر ہسپتال، پھر وارڈ نمبر 5۔ فلیش بیک ختم ہوتا ہے، زہرا کی آنکھ کھلتی ہے، وہ دیوار کو گھورتی ہے اور آہستہ سے کہتی ہے،
ख्वाब वो नहीं होते जो सोते हुए आते हैं, ख्वाब वो होते हैं जो आंखों में कैद हो जाएं और फिर सारी उम्र नींद से दुश्मनी करवा दें। उसी लम्हे प्रोफेसर सईद उसके करीब आता है और सरगोशी करता है, ज़ोहरा बीबी, हम सब अपने किसी न किसी ख्वाब के मातम में जिंदा हैं। दीवार पर सलीम ने आज नई तस्वीर बनाई है। एक औरत जो बारिश में खड़ी है, उसके बाल भीगे हुए हैं, चेहरे पर वहशत है, मगर आंखों में एक आखिरी उम्मीद, जैसे वार्ड नंबर 5 की रातों में भी कभी सुबह हो सकती हो। सुबह का वक्त था, मगर वार्ड नंबर 5 की फिजा में वही पुराना बोझलपन, गोया यहाँ सूरज भी हिचकिचाते हुए झांकता था। जोहरा अपनी चादर में लिपटी खिड़की के पास खड़ी थी, वो खिड़की जिसके पार जिंदगी की एक धुंधली झलक नजर आती थी। मरीजों के लवाहिकीन, अस्पताल के लॉन में खेलते बच्चे और वो नर्सें जो हंसते हुए चाय की चुस्कियां लेती थीं। जोहरा उन सब को देखती थी, मगर जैसे देखना उसके लिए एक सजा हो गया था। प्रोफेसर सईद उसके पास आकर रुक गया। हाथ में एक किताब थी, दीवाने गालिब। ये तुम्हारे लिए लाया हूं, मुझे लगा तुम गालिब की नहीं बल्कि उस दर्द की फहम रखती हो जो गालिब ने लफ्जों में छुपा दिया था। जोहरा ने किताब ली और पहली बार उसके चेहरे पर एक खामोश मुस्कुराहट उभरी। प्रोफेसर, तुम्हें मालूम है, मैंने इस किताब को पहली बार उस दिन पढ़ा था जब मुझे उससे जुदाई का पहला जख्म मिला। गालिब भी मेरे साथ रोया था उस रात। प्रोफेसर सईद बैठ गया। दोनों के बीच खामोशी का एक पुल बन चुका था, जिस पर लफ्ज धीरे धीरे चलने लगे। जोहरा बीबी, कभी सोचा है हम पागल क्यों कहलाते हैं? क्यों? क्योंकि हमने हकीकत को मानने से इनकार किया। समाज कहता है दिल मत लगाओ, हमने लगा लिया। वो कहता है ख्वाब मत देखो, हमने देख लिए। वो कहता है भूल जाओ, हमने लिख लिया। जोहरा ने आंखें बंद कर लीं। फिर भी कभी कभी सोचती हूं, अगर वो लौट आता, अगर वो कहे कि मैं गलत था, तो क्या मैं माफ कर दूंगी? सईद ने आहिस्ता से जवाब दिया, माफ करना हमारे बस में होता है, मगर भूल जाना वो सिर्फ मौत के बस में होता है। उसी लम्हे नर्स रशीदा वार्ड में दाखिल हुई। जोहरा बीबी, आज डॉक्टर शमीम ने कहा है कि आपका रवैया बेहतर हो रहा है। हो सकता है कि कुछ दिनों में आपको ओपन वार्ड में मुंतकिल कर दिया जाए। जोहरा खामोश रही, कुछ न बोली। सिर्फ नजरें प्रोफेसर सईद के चेहरे पर जम गईं, जैसे वो कुछ सोच रही हो। फिर आहिस्ता से बोली, क्या मैं इस वार्ड से बाहर जाकर खुद को पालूंगी, या वो जोहरा कहीं वार्ड नंबर 5 की दीवारों में ही रह जाएगी? जोहरा का सवाल हवा में मौलिक रहा, जैसे दीवारें भी सुनना चाहती थीं कि इस सवाल का कोई वाज़ेह जवाब है या नहीं। प्रोफेसर सईद ने धीरे से पलंग के कोने पर बैठते हुए कहा, जोहरा बीबी, जो जोहरा अंदर दाखिल हुई थी वो आज की जोहरा नहीं थी। दर्द इंसान को तोड़ता है, मगर कभी-कभी वही दर्द इंसान को जोड़ भी देता है। शायद आप खुद को इस वार्ड में गुम करके एक नई जोहरा तराश चुकी हैं, वो जोहरा जो अब दुनिया को उसकी असली शक्ल में देखती है, बगैर किसी लोरी, बगैर किसी फ्रेब के। जोहरा ने आहिस्ता आहिस्ता सर हिलाया, जैसे ये जुमला दिल के किसी गोशे में उतर रहा हो, जहां बरसों से किसी जुमले ने दस्तक न दी हो। फिर वो आहिस्ता से बोली, सईद, तुम्हें कभी लगा कि तुम भी इस वार्ड से निकल सकते हो? सईद ने आसमान की तरफ देखा, जैसे वहीं से उसके सवाल का जवाब उतरेगा। कभी कभी लगता है कि हम यहाँ कैदी नहीं, बल्कि निगहबान हैं। हम वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया की हकीकत देख ली और अब बाकियों को उससे बचाने के लिए यहाँ ठहर गए हैं। उसी लम्हे एक शोर बुलंद हुआ। सलीम, जो दिनों से खामोश रहा था, अचानक दीवार पर चाक से कुछ लिखने लगा। रशीदा नर्स दौड़ी आई। पागलपन फिर से शुरू हो गया। रुको सलीम, क्या बकवास है ये? जोहरा और सईद लपक कर गए। सलीम दीवार पर लिख चुका था, हम दीवाने नहीं, हम वो आईने हैं जिनमें दुनिया अपनी बदसूरती देखने से डरती है। रशीदा रुक गई, एक लम्हे को चुप। वो सलीम को देखती रही, फिर दीवार को, और धीरे से बोली, अल्लाह जाने कौन पागल है और कौन नहीं। उसी शाम डॉक्टर शमीम ने जोहरा को अपने कमरे में बुला लिया। जोहरा सैयदा, आपकी हालत बेहतर हो रही है, मगर हम चाहते हैं कि आप कुछ दिन ओपन वार्ड में रहें, वहां जहां आपका ताल्लुक दुनिया से बहाल हो सके। जोहरा ने बड़ी देर बाद खुद को आईने में देखा। वो चेहरा जो कभी अशार का मरकज था, अब एक सादा सी औरत का अक्स था, जिसकी आंखों में वक्त जम चुका था। वो खामोशी से बोली, क्या मैं बोलना शुरू कर दूंगी तो समाज मुझे सुन लेगा या फिर सिर्फ दाद देगा? डॉक्टर शमीम ने कहा, हो सकता है कि समाज अब भी ना सुने,
مگر شاید آپ خود کو سن سکیں۔ وہ رات زہرا نے وارڈ نمبر 5 میں آخری بار گزاری۔ سعید اس کے پاس آ کر بیٹھا۔ کل تم جاؤ گی؟ ہاں، مگر میرا ایک حصہ یہیں رہ جائے گا۔ میں سنبھال لوں گا۔ زہرا نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ ایک خاموش لمحہ دو بکھری ہوئی روحوں کے درمیان، جنہوں نے محبت نہیں کی مگر ایک دوسرے کے درد کی گہرائی کو تھام لیا تھا۔ صبح ہوئی، دروازہ کھلا، زہرا نے پلٹ کر وارڈ نمبر 5 کی طرف آخری نظر ڈالی۔ دیوار پر سلیم کا جملہ اب بھی چمک رہا تھا، ہم دیوانے نہیں، ہم وہ آئینے ہیں۔ اور زہرا نے خود سے کہا، آج سے میں خود کو دوبارہ لکھوں گی، لفظ لفظ، سانس سانس۔ ہسپتال کی روشنیوں سے نکلتے ہی زہرا نے ایک لمحے کو پلٹ کر دیکھا۔ وارڈ نمبر 5 کی کھڑکیاں اب دور تھیں، سلاخیں دھند میں گم، مگر دل کے اندر ایک پوری دنیا کی طرح محفوظ۔ اس نے پہلی سانس لی تو محسوس ہوا جیسے برسوں بعد ہوا کے لمس میں کچھ زندگی ہے۔ درختوں کی پتیاں ہلکی ہلکی لرز رہی تھی اور دھوپ جیسے آنکھوں کے پردوں پر تھپکیاں دے رہی ہو۔ جاگ جا زہرا، اب تو خوابوں کا وقت نہیں، حقیقت کی اذان ہو چکی ہے۔ ایک خیراتی ادارے کے چھوٹے سے فلیٹ میں زہرا کو رہائش دی گئی۔ دیواریں صاف، بستر سادہ، مگر سب کچھ بہت اجنبی۔ ہر چیز نئے پن سے چبھتی تھی۔ کچن میں برتن، دراز میں دوائیوں کی شیشیاں، کھڑکی کے پار گزرنے والی بسیں، جن میں بیٹھے لوگوں کی آنکھیں خالی، جیسے وہ خود بھی کسی وارڈ نمبر 5 سے ہو کر آ رہے ہوں۔ دن بھر وہ کتابیں الٹتی، کچھ لکھنے کی کوشش کرتی، مگر قلم ٹھہر جاتا، جیسے الفاظ بھی اس سے روٹھے ہوئے ہوں۔ کبھی کبھی وہ خود سے سرگوشی کرتی، یہ دنیا وارڈ سے الگ نہیں ہے، بس یہاں پاگلوں کو وردی نہیں پہنائی جاتی۔ پہلے دنوں میں وہ اکثر بالکنی میں بیٹھ کر سوچا کرتی، کیا پروفیسر سعید اب بھی وارڈ میں ہے؟ کیا وہ اب بھی سقراط کے شاگرد بن کر سلیم کے چہروں کو فلسفے میں ڈھونڈ رہا ہے؟ کیا سلیم دیوار پر اب بھی وہی چہرہ بناتا ہے؟ اور رشیدہ؟ رشیدہ اب بھی اسی لہجے میں چائے تھماتی ہوگی۔ زہرا کے دن ٹھہرے ہوئے تھے، مگر ایک شام جب وہ مارکیٹ سے واپس آ رہی تھی، راستے میں ایک بچی ملی جو بار بار اپنی ماں کو کھینچ کر ایک دیوار کی طرف لے جا رہی تھی۔ دیوار پر چاک سے ایک جملہ لکھا تھا، ہم دیوانے نہیں، ہم وہ آئینے ہیں جن میں دنیا اپنی بدصورتی دیکھنے سے ڈرتی ہے۔ زہرا وہیں رک گئی، جیسے وقت ایک لمحے کو پیچھے پلٹا۔ اس کے لب کپ کپائے۔ سلیم، تم اب یہاں ہو یا تمہارا جملہ یہاں تک آ گیا؟ اسی دن رات کو وہ دیر تک جاگتی رہی۔ اس کے ہاتھ میں قلم تھا، میز پر خالی کاغذ۔ پھر اس نے پہلا جملہ لکھا، یہ ایک عورت کی کہانی ہے جو محبت میں پاگل کہلائی اور دنیا کی عقل سے تنگ آ کر وارڈ نمبر 5 چلی گئی۔ زہرا نے لکھنا شروع کر دیا، لفظ لفظ وہ وارڈ باہر آ رہا تھا۔ دیواریں، سلاخیں، سعید کی باتیں، سلیم کے چہرے، رشیدہ کی چائے، ڈاکٹر شمیم کا فہم، اور وہ سب کچھ جسے پاگل پن کا نام دیا گیا تھا۔ کئی ہفتوں بعد اس نے اپنی پہلی تحریر ڈاک میں پوسٹ کی، ایک ادبی رسالے کو، بغیر نام کے۔ چند دن کے بعد جب رسالہ چھپا، اس کے ابتدائیہ میں لکھا تھا، یہ کہانی کسی پاگل عورت کی نہیں، اس معاشرے کی ہے جو ہر حساس دل کو پاگل کہہ کر وارڈ نمبر 5 میں بند کر دیتا ہے۔ زہرا کی آنکھوں سے آنسو نہ نکلے، صرف لبوں پر ایک مکمل مسکراہٹ آئی، وہ مسکراہٹ جو وارڈ نمبر 5 سے باہر آنے کے بعد پہلی بار اس کے چہرے پر آئی تھی۔